वेलकम बैक। इन फोकस हैं शफी जान साहब, वजीर इत्तलात हैं खैबर पख्तूनख्वा के। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। शफी जान साहब, 28वीं तरमीम के हवाले से बड़ी बाज़गश्त है। ऑफिशियली तो अभी तक कुछ अनाउंस नहीं हुआ, लेकिन आप लोगों का इसके ऊपर क्या रद्द अमल है? क्योंकि बहुत जो चमगोइयाँ हैं वो NFC के रिव्यू के हवाले से भी हैं, और कई ऐसे मामला जो वफाक ने 18वीं तरमीम के तहत सूबों को मुंतकिल कर दिए थे, उन्हें वापस लेने का इरादा रखती है। सबसे पहले आपका शुक्रिया। जहां तक 28वीं तरमीम की बात है तो इस वक्त किसी के पास भी ड्राफ्ट तो नहीं है। इवन गवर्नमेंट से भी आप पूछेंगे तो उनके पास भी ब्लैक एंड व्हाइट में कुछ नहीं है। और जो कयास आराइयां हो रही हैं उस पे जो एक हमारी मुलाकात भी हुई है गवर्नर कुंडी साहब से। हमारे एक वफ्द वहां पे गया जिसको असद कैसर साहब लीड कर रहे थे, जुनैद अकबर खान साहब लीड कर रहे थे। फिर एक हमारी एक प्रिंसिपल स्टैंडिंग भी है कि ये जो इस वक्त की असेंबली है ये लेजिटिमेट ही नहीं है, इसके पास कोई इख्तियार ही नहीं है। अच्छी तरमीम हो या बुरी तरमीम हो ये एक अलग बहस है, लेकिन तरमीम का इख्तियार इनके पास नहीं है। लेकिन 26वीं और 27वीं तरमीम जिस तरीके से की गई कि पीपल्स पार्टी के पास अलग ड्राफ्ट था, फिर नून लीग के पास अलग ड्राफ्ट था, जो मंजूर किया गया वो कुछ अलग था, और दोनों पार्टियों ने लाइन में खड़े होकर डंडे के जोर पे वोट डाला और तरमीम को पास की। और दोनों तरमीम में कोई एक शिक भी आम पब्लिक के हवाले से कुछ नहीं थी। उसमें सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट से ताकत खींची गई, सिविलियन सुपरमेसी का गला दबाया गया, आइन को मसख किया गया। अगर 28वीं तरमीम की जहां तक बात हो रही है तो हम भरपूर रोकने की कोशिश करेंगे। जो भी सियासी कुव्वतें इसके खिलाफ होंगी हम उनसे बातचीत भी करेंगे। इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक उसूली स्टैंड लिया हुआ है, क्योंकि जो कयास आराइयां हो रही हैं वो उनकी जो सियासत है उनको बिल्कुल माइनस कर देगी। उसमें कराची को फेडरल टेरिटरी के अंदर देना, सिंध की तकसीम, फिर NFC की जो एक फार्मूला है उसकी रिवीजन की बात हो रही है। तो तमाम तर चीजों पर पीपल्स पार्टी का एक उसूली स्टैंड है। हमने उनसे एक मुलाकात भी की है, आज भी CM खैबर पख्तूनख्वा, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा से मिले हैं। अच्छा। अगर पीपल्स पार्टी उसूली स्टैंड लेती है तो तहरीक इंसाफ उनसे जरूर हाथ मिलाएगी। हम GUI से भी बात करेंगे, हम तमाम तर सियासी कुव्वतों से बात करेंगे जो भी इस आईनी तरमीम के खिलाफ होगी, और हम भरपूर कोशिश करेंगे कि ये आईनी तरमीम हम रोक सकें। गो कि पीपल्स पार्टी के यकीनन एक बड़ा वाज़े मौक़िफ़ है NFC के हवाले से, नए सूबों की तश्कील के हवाले से, लेकिन क्या आप समझते हैं कि मामलात उसके इस हद तक ख़राब हो सकते हैं निज़ाम के साथ कि वो आपसे आकर मिल लें? देखिए, बात बड़ी वाज़े है। अगर 28वीं तरमीम भी जो इस वक्त कयास आराइयां हो रही है और पीपल्स पार्टी इस कयास आराइयों के साथ ये मंजूर करवाती है तो पीपल्स पार्टी की जो सियासत है वो माइनस हो जाएगी। अब पीपल्स पार्टी अपनी सियासत बचाने के लिए इसके खिलाफ खड़ी होगी। ओके। तो इसके लिए तहरीक इंसाफ भी उनसे बात कर रही है, क्योंकि वो भी ये चाहती है कि जो कराची है वो फेडरल टेरिटरी करार ना दी जाए, सिंध की तकसीम ना हो। NFC का जो एक माइलस्टोन, अपने ये कहते हैं कि हमारा एक माइलस्टोन है। तो तमाम तरह चीजें इसमें जो भी है वो पीपल्स पार्टी की जो सियासत है उसको माइनस करेगी। तो पीपल्स पार्टी जो है अपनी सियासत को बचाने के लिए ही इसके खिलाफ खड़ी होगी। अगर कोई मुकमका होता है, पीपल्स पार्टी कोई मुकमका करता है, कुछ लोग कुछ दो पे काम करता है, तो पीपल्स पार्टी की सियासत खत्म हो जाएगी। तो इस वक्त उनका एक उसूली स्टैंड है जिसको अप्रिशिएट भी तहरीक इंसाफ कर रही है, और अगर ये उसूली स्टैंड इसी तरह रहा तो तहरीक इंसाफ उनको ज्वाइन करेगी। हम GUI से भी बात कर रहे हैं। हमने 26वीं और 27वीं तरमीम में भी GUI से बात की थी। मौलाना साहब के साथ हम आखिरी वक्त तक राब्ते में थे। फिर मौलाना साहब ने कुछ उस 26वीं और 27वीं तरमीम में कुछ अमेंडमेंट्स की और उसके हक में वोट दिया। हम दोबारा उनसे बात करेंगे, हम तमाम सियासी कुव्वतों से बात करेंगे। जो भी इस आईनी तरमीम के खिलाफ होगी, जो भी इस जो गैर नाजायज हुकूमत है इसके खिलाफ होगी। अच्छा, ये जो मुलाकात हुई गवर्नर और CM खैबर पख्तूनख्वा की, उसमें एक मसला जो था वो खैबर पख्तूनख्वा में गंदम की तरसील के हवाले से था कि उस पर पाबंदी है। अब तो वो मामला ठीक हो गए हैं ना, क्योंकि वफाकी वजीर कह चुके हैं कि इसको अब खोल दिया गया है। देखिए, पहली बात यह है कि गैस का और गंदम का जो इशू था उसको उठाया गया, और CM खैबर पख्तूनख्वा की ये बहुत बड़ी खूबी है कि इस किस्म की जितने भी इश्यूज होते हैं खैबर पख्तूनख्वा के मुतालिक, तो तमाम जो सियासी जमातें हैं उनको इकट्ठा वो कर लेते हैं। जिरगा की सूरत में आपने देखा होगा कि जब अमन अमान की सूरत हाल थी तो खैबर पख्तूनख्वा हाउस में एक जिरगा मुनक्किद किया गया, तमाम सियासी कुव्वतें वहां मौजूद थी। फिर गंदम और गैस की इशू पे भी तमाम लोगों को ऑन बोर्ड लिया गया। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा,
کے پی اسمبلی آئے، بعد صاحب جن نون لیگ کے اپوزیشن لیڈر ہے وہ ان کے ہمراہ تھے، اسپیکر خیبر پختونخوا موجود تھے۔ دیکھیں گیس کی جہاں تک بات ہے تو خیبر پختونخوا اس وقت 508 MMCFD پیدا کر رہی ہے، اور ہماری جو کنزمپشن ہے CNG کو ملا کے وہ 180 ہے۔ ہم اپنی کنزمپشن سے 3 گنا زیادہ گیس پیدا کر رہی ہے، لیکن اس وقت بھی خیبر پختونخوا میں گیس جو ہے وہ ناپید ہے۔ پھر اسی ایشو پہ جب اٹھایا گیا تو CNG سیکٹر کے لیے گیس کھول دیا گیا ہے۔ بات بڑی سمپل ہے کہ یہ آئین کی خلاف ورزی ہے کہ جس ایریا کی جو پیداوار ہے پہلا حق اس پہ ہے۔ ہماری گیس سے پنجاب کی انڈسٹری چل رہی ہے، لیکن ان کی گندم سے ہماری ملز نہیں چل رہے، ہمارے ملز ابھی بھی بند ہے، کیونکہ گندم میں جو ہے وہ پنجاب جو ہے خود کفیل ہے۔ اور جب بھی نون لیگ کی حکومت آتی ہے یہ گندم خیبر پختونخوا پہ بند کر لیتے ہیں، یہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ شروع کر دیتے ہیں۔ تو ابھی تک ترسیل گندم کی شروع نہیں ہوئی ہے پنجاب سے خیبر پختونخوا میں؟ یہ ایک ملاقات ہوئی ہے، گورنر صاحب مزمل صاحب جو ہمارے وزیر خزانہ ہے وہ اس میں موجود تھے، بعد صاحب موجود تھے، لیکن وہ اس پہ یقین دہانی تو کروائی گئی ہے، لیکن ابھی تک گندم کی ترسیل کو نہیں کھولا گیا، اور یہ آئین کے خلاف ورزی ہے۔ آئین میں بڑا کلیئر یہ لکھا گیا ہے کہ صوبوں کے درمیان جو خوراک کی اشیاء ہے اس کی ترسیل پہ پابندی نہیں ہو سکتی۔ شیر افضل مروت صاحب کے معاملے پر آتے ہیں، جو آئینی عدالت سے رجوع کیا ہے انہوں نے، اور انہوں نے علی امین گنڈاپور صاحب کی جو استعفیٰ ہے اس کو غیر قانونی، یا جسے کہتے ہیں کہ قرار دیا کہ یہ ممکن نہیں ہے قانونی طور پر، کیونکہ انہوں نے عمران خان کے کہنے پر کیا تھا اور وہ سزا یافتہ ہیں، لہٰذا یہ ممکن نہیں ہے انہیں بحال کیا جائے۔ اس پر پارٹی نے کیا علی امین گنڈاپور صاحب سے آپ لوگوں کی بات چیت ہوئی ہے؟ اور شیر افضل مروت صاحب کا یہ جو موو ہے اس کو آپ لوگ کیسے دیکھتے ہیں؟ جیسے بھائی اس کی 3 اینگلز ہیں، اگر آپ تینوں اینگل پہ سوچیں اور ذرا غور کریں تو یہ تو بڑا کلیئر سا کیس ہے۔ اس کیس میں کچھ نہیں ہے، عدالت کو ایسے کیسز ردی کی ٹوکری میں پھینکنے چاہیے، اور پھینکی گی بھی۔ دیکھیں بات بڑی واضح ہے کہ جو اس پٹیشن میں پلی اختیار کی گئی ہے کہ ایک کنوکٹڈ شخص جو ہے وہ نامزد نہیں کر سکتا، تو پہلے تو یہ جو پلی اختیار کی گئی ہے یہ تو پہلے پھر شیر افضل مروت صاحب پہ اپلائی ہونی چاہیے، کیونکہ تب بھی عمران خان صاحب جیل میں تھے جب ان کو ٹکٹ ملا، تو پہلے وہ نااہل ہونے چاہیے۔ پھر اگر آپ علی امین صاحب کی نامزدگی دیکھ لیں تو وہ بھی عمران خان صاحب نے نامزدگی کی تھی، تب بھی وہ کنوکٹڈ تھے، اگر یہی پلی دیکھی جائے۔ پھر سہیل افریدی صاحب کے ٹائم پہ یہ کہتے ہیں کہ وہ کنوکٹڈ تھے تو وہ نہیں کر سکتے، تو یہ تینوں چیزیں تو پھر سب پہ اپلائی ہوتی ہے۔ بات بڑی واضح ہے کہ علی امین صاحب نے اپنی پوزیشن بڑی واضح کر دی ہے، انہوں نے بڑی گریسفلی استعفیٰ دیا تھا، وہ 3-4 دفعہ انہوں نے استعفیٰ دیا، فلور پہ آئے، انہوں نے تقریر کی، تقریر میں استعفیٰ کا اعلان کیا، کل بھی انہوں نے کہا۔ پھر کل گورنر صاحب کی بھی ایک سٹیٹمنٹ آ چکی ہے کہ علی امین صاحب کو بلایا گیا تھا، ان سے پوچھا گیا تھا، ان پہ کوئی پریشر نہیں تھا، انہوں نے لیڈر کے کہنے پہ ہی استعفیٰ دیا۔ بات بڑی واضح ہے کہ شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ تحریک انصاف سے نکالے گئے ہیں، اور اس قسم کے سٹنٹس کر کے اب خود کو ریلیونٹ رکھتے ہیں، میڈیا سٹنٹ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، لیکن اس کیس میں اس سے زیادہ اور کچھ نہیں ہے۔ بات بڑی واضح ہے، اگر سپوز کر لیں ایک منٹ کے لیے کہ شیر افضل مروت صاحب اس میں کامیاب ہوتے ہیں اور افریدی صاحب سٹیپ ڈاؤن ہوتے ہیں، تو ہم دوبارہ افریدی صاحب کو الیکٹ کر لیں گے، 100 دفعہ یہ اس طرح نااہل کریں گے، ہم 100 دفعہ الیکٹ کریں گے، کیونکہ وہ عمران خان صاحب کے نامزد کردہ وزیر ہیں۔ بہت بہت شکریہ شفیع جان صاحب ود اس آن دی شو۔ اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔